मीरब नॉवल में खुशामदीद, झूठा एतबार। उसका नाम अरीबा है। उसकी हाइट 5 फुट 2 इंच है। उसकी उम्र 25 साल है और वो बहुत ही क्यूट और खूबसूरत है। उसका चेहरा फूलों की तरह हसीन है। उसकी आंखों में मस्ती भरी है। उसके गाल गोल और भरे भरे हैं और उसके होंठ रस भरे हुए हैं। जब वो तकरीबन 16 साल की थी तब उसके लिए ज़िंदगी अजीब सा इम्तिहान बन चुकी थी। गर्मियों की छुट्टियां ख़त्म होने को थीं और अक्टूबर की ठंडी हवा भी अरीबा के कमरे तक पहुंचकर एक गर्म आह बनकर रह जाती थी। माजी, हाल, मुस्तकबिल, ये तीनों उसके सामने किताबों के ऊंचे ढेर की सूरत में थे। मैट्रिक का फाइनल इम्तिहान, जो उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मौका बनना था, वही अब उसके लिए एक संगीन बोझ बन गया था। उसकी नज़र किताब के एक ख़ास सफ़े पर जमी थी, लेकिन लफ्ज़ रवानी को तैयार नहीं थे। अरीबा, माइटोकॉन्ड्रिया पावर हाउस ऑफ द सेल, ये जुमला उसके जहन में 100 मरतबा गुजरा था, मगर आज कोई मानी नहीं रहा था। उसके कानों में स्कूल के प्रिंसिपल की आवाज़ गूंज रही थी, बच्चों, ये आपकी ज़िंदगी का पहला बड़ा इम्तिहान है। इसी पर आपका पूरा मुस्तकबिल मुनहसर है। अरीबा ने आह भरकर किताब बंद कर दी। उसका दिल तेज तेज धड़क रहा था। वो अपने आप से सवाल कर रही थी, क्या मैं कर पाऊंगी? क्या मैं वो सब याद कर पाऊंगी? उसके ख्वाब तो बड़े थे। डॉक्टर बनना चाहती थी, लेकिन आज उसकी आंखों के सामने सिर्फ शक की गहरी सियाही थी। खुद-एतमादी, जैसे कोई खो गया हुआ लफ्ज़ हो, उसकी डिक्शनरी से ही गायब था। कमरे का दरवाज़ा खुल गया और उसकी अम्मी, ताहिरा, एक प्यार भरे अंदाज में अंदर आईं। उनके हाथ में एक प्याला चाय था। अरीबा बेटी, इतना प्रेशर मत लो, थोड़ा आराम भी ज़रूरी है, अम्मी ने नरमी से कहा, प्याला केबल पर रखते हुए। अरीबा ने मुस्कुराने की कोशिश की। ठीक हूँ अम्मी, बस थोड़ी घबराहट हो रही है। अम्मी की आंखों में अपनी बेटी के लिए गहरी फिक्र थी। वो अरीबा की आंखों में छुपे बोझ को पहचान गई थी। उन्होंने अरीबा के बाल सहलाए। अरीबा, तुम में हौसला है बेटा, तुम मेहनत करती हो, बस खुद पर भरोसा रखो, तुम ज़रूर कामयाब होगी। लेकिन अम्मी की हिफाजती बातें भी उस अंधेरे को दूर नहीं कर पा रही थीं, जो अरीबा के दिल पर छाया हुआ था। अम्मी के जाने के बाद अरीबा ने खिड़की की तरफ देखा। बाहर दुनिया अपनी रफ्तार से चलती जा रही थी, मगर वो अंदर ही अंदर एक जाल में फंसी हुई थी। इम्तिहान के खौफ, अपने ख्वाबों के बोझ और उस कमी का एहसास जो उसके अंदर थी। वो कमी जो उससे पूछती थी, क्या वो वाकई कुछ कर पाएगी? उसने किताब फिर से खोली। लफ्ज़ अब भी रवानी को तैयार नहीं थे, मगर उसने फैसला कर लिया। उसने अपने आप से वादा किया, चाहे कुछ भी हो जाए वो हारेगी नहीं, न किताबों के इम्तिहान में और न ही ज़िंदगी के इम्तिहान में। मगर क्या वो जानती थी कि ज़िंदगी का असल इम्तिहान तो अब आने ही वाला था, जो न किताबों में था और न ही उसके ख़यालों में। वो तो ऐसी सूरत में उसके दरवाजे पर दस्तक देने वाला था जिसका उसने कभी ख्वाब भी नहीं देखा था। अम्मी ताहिरा का चैन उस दिन भी गायब था। अरीबा की किताबों की तरफ देखकर, जो अब भी इधर उधर बिछी हुई थी, उनकी आंखों में एक गहरी परेशानी थी। वो देख रही थी कि कैसे उनकी बेटी, जो कभी इतनी जिंदा दिल थी, अब दिन रात एक कुर्सी पर जकड़कर रह गई थी। उसकी रूह पर इम्तिहान का बोझ साफ नजर आता था। ये नाजुक सी कली खिलने से पहले मुरझा तो नहीं जाएगी? इसी शाम चाय के वक्त अम्मी ने फैसला सुनाया, अरीबा, मैंने सोचा है कि तुम्हारे लिए एक अच्छा सा उस्ताद रख लिया जाए, जो घर पर आके पढ़ाएगा। तुम्हारी तैयारी बेहतर तरीके से हो जाएगी। अरीबा ने हैरानी से अम्मी की तरफ देखा। लेकिन अम्मी, मैं खुद से पढ़ लेती हूँ। पता है बेटी, लेकिन तुम इतना प्रेशर लेती हो, कोई हम सुखन अच्छा टीचर तुम्हें बेहतर समझा सकता है, और तुम्हारे अब्बू भी यही कह रहे हैं। अम्मी का लहजा नर्म था, लेकिन उनकी आंखों में पक्का इरादा झलक रहा था। अरीबा कुछ कहने ही वाली थी कि फ़ोन की घंटी बज उठी। अम्मी ने फ़ोन उठाया और उनके चेहरे पर फ़ौरन खुशी की लहर दौड़ गई। अरे साजिदा, मैं तो तुम्ही से बात करने वाली थी। हाँ हाँ, वही मसला। तुम्हारा बेटा आलियान। अम्मी की आवाज़ बदल गई, आधी पुरस्रार आधी पुरजोश थी। अरीबा ने अपनी चाय को कप में घुमाकर रख दी, अपनी पूरी तवज्जो अम्मी की बात पर लगा दी। हाँ हाँ, वो आलियान क्या? वाह माशाअल्लाह। तो क्या ये ठीक रहेगा, वो आके अरीबा को पढ़ा देगा? आलियान इतना काबिल स्टूडेंट है, इंजीनियरिंग में है।
अरीबा का दिल तेज धड़कने लगा। आलियान? कौन आलियान? अम्मी मुस्कुरा उठी। शुक्रिया साजिदा जान, तुमने मेरी बहुत बड़ी मुश्किल हल कर दी। कल ही से शुरू करवा दूं? ठीक है, मैं तुम्हें उसी के बारे में बताती हूँ। अल्लाह हाफिज। फोन रखते ही अम्मी का चेहरा खिल उठा, जैसे कोई बहुत बड़ा बोझ उनके सर से उतर गया हो। लो, मसला हल हो गया, अम्मी ने फख्र से कहा। वो मेरी दोस्त और तुम्हारी खाला साजिदा का बेटा है आलियान। वो तुमसे 2 साल बड़ा है, इंजीनियरिंग का स्टूडेंट है, बहुत अच्छा लड़ता है, स्मार्ट भी है और हैंडसम भी, सबकी नज़रों का तारा। खाला साजिदा कहती हैं उसका कैरेक्टर बहुत अच्छा है। अरीबा ने कुछ कहा नहीं, उसके जहन में सवालों का तूफान उठ रहा था। एक नया उस्ताद, एक लड़का जो उससे 2 साल बड़ा था। उसका जहन उस अजीब सी घबराहट में डूब गया। वो तो सिर्फ अपनी किताबों के सफ़ों में रहना चाहती थी, और अब एक अनजान लड़का उसकी दुनिया में दाखिल होने वाला था। अम्मी खुश थीं। उन्हें लग रहा था कि उन्होंने अरीबा की प्रॉब्लम का बेहतरीन हल निकाल लिया है। उन्हें क्या पता था कि ये एक ऐसे सिलसिले की पहली कड़ी थी जो उनकी बेटी की ज़िंदगी हिला कर रख देगा। और अरीबा को भी क्या अंदाज़ा था कि कल से जो लड़का उसके घर आने वाला था, वो ना सिर्फ उसको साइंस पढ़ाने वाला था, बल्कि उसके दिल को ज़िंदगी का ऐसा सबक देने वाला था जिसका किसी किताब में जिक्र तक नहीं था। अगले दिन का इंतज़ार अरीबा के लिए एक अजीब सा अजाब था। उसने अपना कमरा 100 मरतबा सजाया, किताबें तरतीब से जोड़ीं और खुद भी अच्छा दिखने की कोशिश की, लेकिन हर आईने के सामने खड़ी होकर वो अपने आप से नाखुश होती। कपड़े ठीक हैं, बाल ठीक हैं, ये सब क्यों सोच रही हूँ मैं? ये तो बस एक उस्ताद हैं, वो अपने आप से कहती। सुबह गुजरते हुए लम्हों के साथ उसका क़ल्ब ज़्यादा तेज़ धड़कने लगा। आखिर में दरवाजे की घंटी बजी। अरीबा का दिल मुंह को आ गया। अम्मी जल्दी से दरवाजे की तरफ बढ़ीं। उनकी आवाज़ खुशी से भरी हुई थी। आओ आओ आलियान बेटा, अंदर आओ। और फिर जिस लम्हा वो अंदर दाखिल हुआ, उसी लम्हे आलियान की सूरत अरीबा की नज़रों के सामने थी। वो इतना हैंडसम था कि अरीबा की सांसें थम सी गईं। उसने सिंपल सी ब्लू शर्ट और वाइट पैंट्स पहनी हुई थी, जो उसकी सफ़ेद रंगत पर खूब सूट कर रही थी। उसके बाल हल्के से बिखरे हुए थे और उसकी मुस्कुराहट, वो मुस्कुराहट ऐसी थी जैसे पूरे कमरे को रोशन कर देगी। सलाम आंटी। उसकी आवाज़ गहरी और मुस्तहकम थी, जिसमें एक अजीब सी दिलकश लचक थी। अरीबा, ये हैं आलियान। आलियान, ये मेरी बेटी अरीबा है, अम्मी ने तारुफ करवाया। अरीबा ने शर्माती हुई निगाहें उठाकर देखा। अस्सलामुअलैकुम। उसकी आवाज़ हवा से भी हल्की निकली। वालेकुम अस्सलाम, आलियान ने मुस्कुराकर जवाब दिया। आलियान की आंखें गहरी ब्राउन थीं, जैसे कोई गहरा सागर जिसमें आदमी खो जाए। उन आंखों में मस्ती थी, लेकिन उसके पीछे एक गहराई थी, ऐसी गहराई जिससे अरीबा अपनी नज़रें नहीं हटा पा रही थी। वो उसकी आंखों की गहराई में खो गई, जैसे कोई जाल में फंस गया हो। उसे महसूस हुआ कि वो आंखें ना सिर्फ देखती हैं, बल्कि दिल के अंदर तक देखकर पढ़ भी जाती हैं। उसे एहसास हुआ जैसे वो लम्हा हमेशा के लिए थम सा गया हो। अपनी सांसों का ख्याल, अम्मी का वहाँ खड़े रहना, कुछ भी महसूस नहीं हो रहा था। सिर्फ वो आंखें थीं जो उसे देख रही थीं, पढ़ रही थीं। अरीबा, बेटा आलियान को अंदर तो आने दो। अम्मी की आवाज़ ने दोनों को वापस हकीकत में ला दिया। अरीबा झट से एक तरफ हुई, अपना रास्ता देते हुए। ओह, माफ़ कीजिए। आलियान अंदर आया। उसकी हल्की सी मुस्कुराहट अब भी लबों पर थी। कोई बात नहीं। लेकिन जब वो गुजरा तो अरीबा ने महसूस किया कि उसका दिल अब भी जोर जोर से धड़क रहा था। वो समझ नहीं पा रही थी कि ऐसा क्यों हो रहा है। ये क्या था? हिजाब, शर्म या कुछ और? वो नहीं जानती थी। वो सिर्फ इतना जानती थी कि एक अनजान सा खटका, एक खौफनाक खुशी और उस लड़के की गहरी ब्राउन आंखों का मंजर उसके जहन से जाने का नाम ही नहीं ले रहा था। पहली मुलाकात थी, लेकिन लग रहा था जैसे कोई पूरी दास्तान का पहला लफ्ज़ हो। स्टडी टेबल पर किताबों का अंबार लगा हुआ था, लेकिन अरीबा की नज़रें सिर्फ अपने हाथों पर थीं। वो एकदम सी चुप हुई बैठी थी, जैसे कोई नर्सरी क्लास की शर्मीली बच्ची। आलियान ने मेज़ की दूसरी तरफ अपनी कुर्सी लगाई और बैग से किताबें निकालकर संभालीं। हर आवाज़, कुर्सी खिसकने की,
کتاب پڑھنے کی اریبا کے لیے ایک الگ ہی آواز بن کر گونج رہی تھی۔ تو اریبا، آلیان نے شروعات کی۔ اس کا لہجہ نرم اور پروفیشنل تھا۔ بتاؤ کون سے چیپٹرز میں تمہیں زیادہ مشکل محسوس ہوتی ہے؟ اریبا نے ہچکچاتے ہوئے اپنی نظریں اٹھائیں۔ اس کا گلا سوکھ رہا تھا۔ فزکس کا کرنٹ، الیکٹریسٹی اور کیمسٹری کے کچھ کانسیپٹس، اس نے ایسی آواز میں جواب دیا جیسے ابھی ابھی رونے کو ہوئی تھی۔ آلیان نے مسکرا کر اس کا جواب سنا۔ ٹھیک ہے، دونوں ہی مزے کے ٹاپکس ہیں، ہمیں بس انہیں تھوڑا سا سٹوری ٹیلنگ سمجھنا ہے۔ اریبا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ سٹوری ٹیلنگ؟ آلیان نے فزکس کی کتاب کھولی۔ دیکھو، جیسے یہ الیکٹرک کرنٹ، یہ بالکل ہماری طرح ہے۔ جب پریشر زیادہ ہو جاتا ہے، ریزسٹنس آ جاتا ہے، فلو رک جاتا ہے۔ تمہیں لگتا ہے تم ہی اکیلی ہو جس کو یہ سمجھ نہیں آتا؟ میں بھی پہلی دفعہ فیل ہو گیا تھا اسی چیپٹر میں۔ اریبا کی آنکھیں بڑی ہو گئیں۔ سچ میں؟ ہاں، میری استاد نے تو مجھے اتنا ڈانٹا کہ میں سوچتا تھا یہ مجھ سے نہیں ہو پائے گا۔ آلیان نے ہنس کر کہا۔ اریبا کے ہونٹوں پر آخرکار ایک ہلکی سی مسکراہٹ تیر گئی۔ اس کے کندھے تھوڑے سے ڈھیلے پر آئے۔ آلیان نے کیمسٹری کی طرف رخ کیا۔ اور یہ کیمیکل بانڈز، سوڈیم اور کلورائڈ کی لو سٹوری ہے۔ ایک اکیلا اور دوسری اکیلی ملتے ہیں اور بن جاتا ہے نمک، ہے نا زندگی کی طرح؟ کبھی کبھی عجیب چیزیں مل کر ایک خوبصورت چیز بنا دیتی ہیں۔ اس کے اس طریقے پر اریبا سے رہا نہیں گیا۔ اس کے ہونٹوں سے آہستہ سا کہکہا نکل گیا۔ ایٹماسفیئر ہلکا ہو گیا، جیسے کسی نے پنجرے میں قید پنچھی کو آزاد کر دیا ہو۔ اچھا، تو بتاؤ، آلیان نے پینسل اٹھاتے ہوئے کہا، اس سوڈیم کو جلدی سے کلورائڈ میں ملنا چاہیے، لیکن بیچ میں ریزسٹنس آ رہی ہے، ہمیں اسے کیسے ہٹانا ہے؟ اریبا نے پہلی دفعہ کانفیڈنٹلی، شاید تھوڑی سی ہمت دکھا کر جواب دیا، ہم وولٹیج بڑھا دیں۔ بالکل ٹھیک، آلیان نے اس کی طرف تھمز اپ دیا۔ دیکھا، تمہیں سب آتا ہے، بس تھوڑے کانفیڈنس کی کمی ہے۔ پہلے کے ڈر اور ہچکچاہٹ کی جگہ اب ایک عجیب سا سکون تھا۔ اریبا نے محسوس کیا کہ وہ اب اتنی بھی گھبرائی ہوئی نہیں تھی۔ آلیان کا انداز اتنا نیچرل اور دوستی بھرا تھا کہ لگ ہی نہیں رہا تھا کہ وہ کوئی انجان استاد ہے۔ وہ ایک دوست کی طرح سمجھا رہا تھا۔ جب کلاس ختم ہوئی اور آلیان اٹھ کر جانے لگا تو اریبا نے خود کو اس کی طرف دیکھتے ہوئے پایا۔ کل پھر آؤں گا سیم ٹائم، اس نے اپنا بیگ اٹھاتے ہوئے کہا، اور گھبرانا نہیں، تم میں بہت پوٹینشل ہے۔ دروازہ بند ہوا، لیکن کمرے میں وہ عجیب سی خوشبو رہ گئی تھی، کانفیڈنس کی اور کسی انجان سی امید کی۔ اریبا نے کتاب کی طرف دیکھا۔ کرنٹ الیکٹریسٹی کا چیپٹر اب اتنا ڈراؤنا نہیں لگ رہا تھا۔ اس کے ذہن میں آلیان کی ہنسی بھری آواز گونج رہی تھی، اور اس بار اس کے ہونٹوں پر ایک سچی مسکراہٹ تھی۔ شاید یہ ٹیوشن اتنا برا نہیں ہوگا۔ 2 ہفتے چند لمحوں کا وہ سلسلہ تھا جس نے اریبا کی دنیا کو پلٹ کر رکھ دیا۔ پہلے دن کی وہ گھبراہٹ، وہ بے چینی اب محفوظ آسودگی میں بدل چکی تھی۔ آلیان کا آنا اب ایک ایسی چیز بن گیا تھا جس کا انتظار اریبا پورا دن کرتی۔ وہ صبح سے ہی تیاریاں شروع کر دیتی، کمرہ سجاتی، کتابیں اس ترتیب سے سجاتی اور اپنے آپ کو تیار کرتی۔ ان 2 ہفتوں نے دونوں کے درمیان ایک عجیب رشتہ بنا دیا تھا۔ اب وہ صرف استاد اور شاگرد نہیں تھے۔ آلیان اب وہ عجیب جوکس مارتا تھا جن پر اریبا ہنسی کے لپیٹوں میں بہہ جاتی تھی۔ وہ اس کے درد کو سمجھتا۔ جب وہ کسی کانسیپٹ سے پریشان ہوتی تو کہتا، اریبا، تھوڑا سا بریک لیتے ہیں، دماغ بھی تو انسان ہے، مشین نہیں۔ اور اریبا کی معصومیت، وہ بالکل ویسی ہی تھی جیسے ایک صاف شیشہ۔ ہر بات پر اس کی آنکھیں چمک اٹھتیں، ہر سمجھائے گئے نئے خیال پر اس کے چہرے پر ایک عجب سی روشنی تیر جاتی۔ الیان کے لیے، جو انجینئرنگ کے کمپلیکیٹڈ کیلکولیشنز میں گھرا رہتا تھا، اریبا کا وہ سادہ سوال، اس کی وہ جاننے کی چاہ، ایک تازہ ہوا کا جھونکا تھا۔ تمہارے دماغ میں تو جیسے کوئی جادو کی چھڑی ہے، اریبا نے ایک دن ہنس کر کہا جب الیان نے فزکس کا ایک مشکل سوال اتنی آسانی سے سمجھا دیا۔ مجھے تو لگتا تھا کہ میں کبھی نہیں سمجھ پاؤں گی۔ الیان نے مسکرا کر اسے دیکھا، اس کی آنکھوں کی چمک کچھ دیر کے لیے مند سی پڑ گئی۔ تمہارا دماغ کسی سے کم نہیں ہے اریبا، تم میں وہ حوصلہ ہے جو ہر چیز ممکن بنا سکتا ہے۔
ان کی کیمسٹری عجیب تھی۔ وہ ایک دوسرے کی بات کا انتظار کرتے، ایک دوسرے کی چپی کو سمجھتے۔ کبھی کبھار ٹیوشن کے بعد جب تھوڑی دیر اور بیٹھتے تو زندگی کے بارے میں، اپنے خوابوں کے بارے میں باتیں کرتے۔ علیان انجینئرنگ کے پروجیکٹس کے بارے میں بتاتا اور اریبہ سنتی۔ اس کی دنیا سے پرے ایک ایسی دنیا میں پہنچ جاتی جہاں کوئی حد نہیں تھی۔ ایک دن جب بجلی چلی گئی اور سردیوں کی شام نے اندھیرا کر دیا تو دونوں نے موم بتی جلا کر پڑھائی جاری رکھی۔ اس روشنی میں ان کے سائے دیواروں پر ناچ رہے تھے اور ان کی آوازیں آسمان کو چھو رہی تھیں۔ اریبہ نے سوچا، کیا یہ وہی زندگی ہے جس سے وہ اتنی ڈرتی تھی؟ عجیب بات ہے، اب وہ اس لمحے کو کبھی ختم نہیں ہونا دینا چاہتی تھی۔ 2 ہفتوں نے انہیں ایک دوسرے کا آشنا بنا دیا تھا۔ علیان کا پڑھانے کا انداز اور اریبہ کا سچا پن دونوں مل کر ایسا جذباتی رنگ برنگا کھیل رچ رہے تھے جس کا انجام کوئی نہیں جانتا تھا۔ وہ دونوں اس دوستی کے آسمان تلے اتنا کھو چکے تھے کہ انہیں اندازہ ہی نہیں تھا کہ نیچے کوئی گہرائی بھی ہے اور وہ گہرائی انہیں کہاں لے جائے گی۔ سردی کا موسم تھا اور بارش کے ہلکے ہلکے قطرے کھڑکی سے چپک کر بیٹھ رہے تھے۔ اریبہ نے سوچا کہ علیان کو چائے پلا دے، آج اتنی ٹھنڈ تھی۔ وہ کچن میں گئی اور دھیمی آنچ پر چائے بنا کر لائی۔ 2 پیالے تھے، ایک علیان کے لیے اور ایک اپنے لیے۔ جب وہ کمرے میں واپس آئی، علیان کسی پیچیدہ خاکے میں الجھا ہوا تھا۔ اس کی ساری توجہ اسی پر مرکوز تھی۔ اریبہ نے پیالہ میز پر رکھنے کو ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ ایک انجانی کیفیت اس پر طاری ہو گئی۔ اس کے ہاتھ میں ہلکی سی کپکپاہٹ دوڑ گئی، جیسے دل کی دھڑکن لمحہ بھر کو ٹھہر گئی ہو۔ اگلے ہی پل پیالہ لڑھک گیا اور گرم دودھ والی چائے علیان کی قمیص پر بہہ نکلی۔ ایک گہرا زرد رنگ کا دھبا اس کی وائٹ شرٹ پر پھیل گیا، جیسے کسی نے واٹر کلر سے جلدی میں ایک عجیب سا شیپ بنا دیا ہو۔ ارے معاف کیجیے، معاف کیجیے، اریبہ کی آواز چیخ بن کر نکلی۔ اس کا چہرہ پھیکا زرد پڑ گیا، آنکھیں ڈری ہوئی تھیں۔ اس کے ہاتھوں سے پیالہ گر کر ٹوٹ گیا، لیکن اس کو فکر پیالے کی نہیں تھی۔ آپ کو لگ تو نہیں گئی؟ یہ اتنی گرم ہے۔ اس نے جلدی سے اپنا رومال نکالا اور بے وقوفی سے اس گیلی شرٹ پونچھنے لگی، لیکن وہ خود گھبراہٹ اور شرم سے دوچار تھی۔ جو ہی گرم گرم چائے نے علیان کے جسم کو چھوا، اس نے ایک تیز سانس لی، لیکن اس کے بعد وہ زور سے ہنس پڑا۔ اس کا ہنسنا کسی دھیمی دستک کی طرح تھا جو اریبہ کی بے چینی کی دیوار کو گرا رہا تھا۔ اریبہ، گھبراؤ مت، یہ تو صرف چائے ہے، تیزاب تو نہیں ہے، اس نے ہنس کر کہا اپنی کرسی سے اٹھ کر۔ میں ٹھیک ہوں، بس تھوڑی سی گرماہٹ محسوس ہو رہی ہے۔ لیکن اریبہ کی آنکھیں اب بھی نم تھیں، اس کے ہاتھوں میں لرزش تھی۔ میں بہت بے وقوف ہوں۔ اس میں بے وقوفی کی کیا بات ہے، یہ تو ہو جاتا ہے، علیان نے نرمی سے کہا۔ اس نے اپنی شرٹ کا گیلا حصہ ہلکا سا اٹھا کر دیکھا، پھر اس نے اریبہ کی طرف دیکھا جو اب بھی رومال لیے کھڑی تھی، جیسے کوئی گناہ کر کے کھڑی ہو۔ اس ایک لمحے میں سب کچھ بدل سا گیا۔ علیان کی نگاہ میں وہ پروفیشنل فاصلہ نہیں رہا، اب اس کی آنکھوں میں ایک نرمی، ایک حفاظت تھی۔ اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور اریبہ کا وہ رومال جو اس نے بیکار ہی پکڑا ہوا تھا، ہلکے سے اس کے ہاتھ سے لیا۔ ان دونوں کے ہاتھ ایک پل کو چھوئے۔ اریبہ نے محسوس کیا جیسے اس کی رگ رگ میں بجلی دوڑ گئی۔ وہ ہاتھوں کا چھونا جتنا ہلکا تھا، اتنا ہی گہرا تھا۔ میں خود صاف کر لیتا ہوں، علیان نے کہا۔ اس کی آواز پہلے سے کچھ زیادہ نرم تھی۔ تم فکر مت کرو، چائے بنانے کا شکریہ۔ کچھ زیادہ ایموشنل نہیں ہو گئی ہو تم؟ اریبہ کچھ بول نہیں پا رہی تھی، اس کا دل دیوانے کی طرح دھڑک رہا تھا۔ وہ صرف کھڑی تھی اور دیکھتی رہی جب علیان نے مسکرانے کی کوشش کی، لیکن اس کی آنکھوں کی گہرائی کچھ اور کہہ رہی تھی۔ وہ ایک حادثہ تھا، لیکن اس ایک لمحے نے دونوں کے درمیان کی دیوار کو ہلکا کر دیا تھا۔ اب خاموشی میں بھی کچھ کہہ دیا جاتا تھا۔ اریبہ کی گھبراہٹ کی جگہ ایک عجیب سی بے قراری نے لے لی، اور علیان کی ہنسی کے پیچھے ایک نیا جذبہ چھپا تھا۔ کچھ ٹوٹ گیا تھا اور کچھ بن گیا تھا۔ اس رات اریبہ کی نیند میں ایک نئی دنیا بسی۔ وہ خواب تھا، لیکن اتنا صاف، اتنا روشن کہ جیسے کوئی حقیقی لمحہ ہو۔ وہ ایک ایسی جگہ تھی جہاں ہر چیز دھوپ سے سنہری تھی، ایک ایسی بگیا جہاں پھولوں کی جگہ کتابیں کھلی تھی اور ہوا میں سیاہی کی خوشبو تھی۔ اور پھر علیان نمودار ہوا۔ خواب میں وہ پہلے سے بھی زیادہ پرکشش تھا۔
اس کے پہنے ہوئے کپڑے ہلکی سی چمک رہے تھے اور اس کی مسکراہٹ اتنی قریب تھی کہ اریبہ اپنا ہاتھ اٹھا کر چھو سکتی تھی۔ وہ دونوں ایک دریا کے کنارے بیٹھے تھے، لیکن دریا پانی کا نہیں بلکہ شاعری کی کتابی سطروں کا بن گیا تھا۔ تم یہاں؟ آلیان نے کہا، اور اس کی آواز نیند میں گہرائی لے چکی تھی، جیسے کوئی میٹھا راگ۔ خواب میں نہ کوئی شرم نہ کوئی حجاب۔ اریبہ نے اسے دیکھا اور محسوس کیا کہ وہ اسے دیکھ کر خوش ہے۔ ان کے درمیان وہ باتیں ہوئیں جن کا بوجھ الفاظ اٹھا ہی نہیں سکتے تھے۔ ان کی آنکھیں ایسی باتیں کہہ رہی تھیں جو زبان سے کہنا ممکن نہیں تھا۔ آلیان نے اس کا ہاتھ پکڑا اور وہ ہاتھ اتنا گرم تھا کہ جیسے اس کی نرم جلد کو پگھلا دے۔ وہ ایک دوسرے کے قریب آئے، ایسے کہ ان کی سانسیں ایک ہو گئیں۔ پھر اچانک موسم بدلا، آسمان پر بادل چھائے اور وہ روشنی دھندلی پڑ گئی۔ آلیان کی مسکراہٹ مٹتی گئی، اس کی آنکھوں میں وہ گہرائی واپس آ گئی جو اریبہ نے پہلی ملاقات میں دیکھی تھی۔ اس نے پوچھا، اریبہ، تمہیں پتا ہے کہ میں کیوں آیا ہوں؟ اریبہ نے کوشش کی کہ جواب دے، لیکن اس کی آواز نیند میں کھو گئی، اور دوسرے لمحے وہ اٹھ گئی۔ صبح کی پہلی کرنیں اس کی آنکھوں پر پڑی، لیکن اس کا دل اب بھی اس خواب کی دنیا میں تھا۔ اس کا سینہ تیز تیز دھڑک رہا تھا، جیسے ابھی ابھی وہ کوئی تیز دوڑ لگا کر آئی ہو۔ اس نے اپنے گال پر ایک گرمی محسوس کی، جیسے کوئی ہاتھ ابھی ابھی وہاں سے ہٹا ہو۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی، لیکن خواب کا اثر اتنا گہرا تھا کہ اسے جاگتے ہوئے بھی لگ رہا تھا کہ وہ ابھی بھی خواب میں ہے۔ وہ باتھ روم میں گئی، چہرے کو ٹھنڈا پانی دیا، لیکن آئینے میں اس کی آنکھوں نے اسے وہی سوال پوچھے جو آلیان نے خواب میں پوچھے تھے۔ تمہیں پتا ہے کہ میں کیوں آیا ہوں؟ پورا دن اس کا ذہن اسی خواب میں الجھا رہا۔ وہ ناشتہ کرتے ہوئے بھی عجیب خیالوں میں گم تھی۔ کتاب پڑھنے کی کوشش کرتی تو لفظ اڑ کر اس کی جگہ آلیان کی صورت آ جاتی۔ اس کے کانوں میں اس کی آواز گونجتی رہی، وہ آواز جو خواب میں اتنی نرم اور دل کو چھو جانے والی تھی۔ امی نے پوچھا، اریبہ، کیا بات ہے بیٹی؟ آج تم کچھ کھوئی کھوئی سی لگ رہی ہو۔ کچھ نہیں امی، بس نیند پوری نہیں ہوئی، اس نے جھوٹ بول دیا۔ لیکن یہ صرف نیند کی کمی نہیں تھی، یہ ایک نئی کمی تھی جو اس کے دل میں جگہ بنا چکی تھی۔ ایک ایسی کمی جو کسی انجان خواہش سے بنی تھی، کسی عجیب سی امید سے پیدا ہوئی تھی۔ وہ خواب میٹھا تھا، لیکن اس کی مٹھاس نے اس کے دل کو بے چین کر دیا تھا۔ وہ سوچتی رہی، کیا یہ خواب تھا یا کوئی پیش گوئی؟ کیا اس کا دل اس سے کچھ کہنا چاہتا تھا جو اس کی عقل ابھی تک قبول کرنے کو تیار نہیں تھی؟ صبح تک اس کا دل بے چین تھا، ایک عجیب سی گرمی اور سردی محسوس کر رہا تھا۔ وہ انتظار کر رہی تھی کہ آج آلیان آئے تاکہ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ سکے کہ کیا وہ خواب سچ تھا یا صرف اس کے ذہن کا ایک فریب۔ آلیان کے آنے کا انتظار اب ایک عجیب روایت بن چکا تھا۔ اریبہ کا پورا دن اسی انتظار کے گرد گھومتا۔ صبح اٹھتے ہی اس کا ذہن سوچتا، آج وہ آئے گا۔ ناشتے میں، کتابوں کے درمیان، ہلکی آہٹوں میں بھی، ہر لمحہ اسی ایک پل کا منتظر تھا۔ اس دن اس نے ایک سادہ آسمانی نیلا کرتا پہنا تھا جس پر چھوٹے سفید پھولوں کی کڑھائی تھی۔ امی نے بھی کہا، اریبہ، آج تو بہت صاف ستھری لگ رہی ہو بیٹی۔ لیکن اریبہ کا دل کچھ اور ہی کہہ رہا تھا۔ وہ آئینے سے اپنا منہ چھپا لیتی، شرم کے مارے۔ یہ دیکھ بھال کیوں؟ یہ تیاری کس کے لیے؟ ان سوالوں کا جواب اس کے پاس نہیں تھا، صرف ایک بے چینی تھی جو اس کے دل کو دھڑکنے پر مجبور کر دیتی۔ جب آخرکار دروازے کی گھنٹی بجی تو اریبہ کا دل زور سے دھڑک اٹھا، جیسے کوئی ڈھول بج اٹھا ہو۔ وہ اپنی کرسی سے اٹھی، لیکن پھر بیٹھ گئی۔ امی نے دروازہ کھولا اور آلیان اندر آیا۔ اس نے پہلی نظر اریبہ پر ڈالی اور پھر اس کے ہونٹوں پر وہ جانی پہچانی مسکراہٹ تیر گئی، لیکن آج اس کی آنکھوں میں کچھ الگ تھا، کچھ گہرائی۔ السلام علیکم اریبہ، اس نے کہا، اور اس کی آواز آج کچھ زیادہ ہی نرم محسوس ہوئی۔ وعلیکم السلام، اریبہ نے جھکی ہوئی آنکھوں سے جواب دیا، اپنی کتابوں میں کچھ ڈھونڈتی ہوئی۔ ٹیوشن شروع ہوئی۔ آلیان آج کچھ زیادہ ہی توجہ میں تھا۔ اس کی آنکھیں اکثر کتابوں سے اٹھ کر اریبہ کے چہرے پر آ کر ٹک جاتی تھیں۔ اریبہ نے محسوس کیا کہ آلیان کی اس کی ہر حرکت پر نظریں ہیں، اور وہ اور بھی گھبرا جاتی۔ آخرکار کلاس ختم ہونے کو تھی۔ آلیان نے کتابیں بند کی، اریبہ نے بھی اپنی کاپی اٹھائی، سوچا چائے بنانے چلی جاؤں۔ تبھی آلیان نے آہستہ سے کہا، اریبہ؟ اریبہ نے پلٹ کر دیکھا۔
आलियान खड़ा था, उसकी निगाहें सीधी उसी पर थीं। हवा में एक लम्हा थम सा गया। अरीबा, आज तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो। ये अल्फाज जैसे कोई नगमा था जो अचानक बज उठा। अरीबा की सांसें रुक सी गईं। उसका चेहरा गरम हो गया और उसकी आंखें फौरन नीचे झुक गईं। वो कुछ कह ना पाई, ना शुक्रिया ना इनकार। वो तो सिर्फ खड़ी रह गई, उस जुमले की गूंज में गुम होकर। आलियान मुस्कुराया, बैग उठाया और कुछ बोले बगैर चला गया, जैसे उसने कोई आम सी बात कह दी हो। लेकिन अरीबा के लिए वो लफ्ज़ आम नहीं थे। वो उसके ज़हन, उसके दिमाग, उसके दिल में गूंजते रहे। अरीबा, आज तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो। हर अक्स, हर लफ्ज़ उसके ज़हन में घूम रहा था। क्या मतलब था? क्या वो सिर्फ तारीफ थी या कुछ और? क्या उसने वो कपड़े इसीलिए पहने थे? सुबह तक उसका दिल एक अजीब ही बेचैनी में धड़कता रहा। अगले दिन भी अरीबा का दिल एक अजीब बेकरारी में था। आलियान का इंतज़ार अब एक अजीब दर्द बन चुका था। आज वो बेसब्री से आलियान के आने की मुंतज़िर थी कि फ़ोन की घंटी बज उठी। वो आलियान था जो मुश्किल से ये कह पाया कि उसे बुखार हो गया है और डॉक्टर ने चंद रोज़ के लिए मुकम्मल आराम का मशवरा दिया है। वो ठीक होने तक अरीबा को पढ़ाने नहीं आ पाएगा। अरीबा बेहद उदास सी हो गई। उसने अम्मी को तरसी हुई नज़रों से देखा, जैसे कुछ कहना चाहती हो। अम्मी समझ गईं। अरीबा, चलो साजिदा के घर चलते हैं, अम्मी ने अचानक कहा। आलियान का हालचाल पूछाएं। अरीबा का चेहरा खिल उठा, जैसे सूरज ने अंधेरों को हरा दिया हो। वो जल्दी से तैयार हो गई, एक खूबसूरत सा काला जोरा पहना और अपने बाल संवारे। रास्ते भर उसका दिल धड़कता रहा। क्या वो उसे देख पाएगी? कैसा लगेगा? खाला साजिदा का घर एक खूबसूरत अपार्टमेंट में था। खाला ने दरवाज़ा खोला तो उनके चेहरे पर थकान थी, लेकिन मुस्कुराहट भी। अरे ताहिरा, अरीबा, आओ अंदर आओ, उन्होंने खुशी से कहा। आलियान का क्या हाल है? अरीबा की अम्मी ने पूछा। बुखार तो अब उतर रहा है, लेकिन अभी भी कमज़ोर है, अंदर सो रहा है। अरीबा की नज़रें सीधी अंदर वाले कमरे की तरफ थी। खाला ने आवाज़ दी, आलियान बेटा, कोई आया है तुम्हारे लिए। अरीबा ने अंदर झांका। आलियान पलंग पर लेटा हुआ था। उसकी आंखें बंद थी, चेहरा सुर्ख और पसीने से तर। उसके बाल माथे पर बिखरे हुए थे। वो इतना कमज़ोर लग रहा था कि अरीबा का दिल बाहर आया। आलियान की आंखें हल्की सी खुली। पहले उसने खाला साजिदा को देखा, फिर अम्मी को और फिर अरीबा को, और उसकी निगाहें वहीं जम गईं। उन आंखों में बुखार की गर्मी थी, मगर उससे भी ज्यादा कुछ और, एक अजीब सी चमक, जैसे वो इंतज़ार कर रहा हो, एक गहरी बेआवाज़ बात जो सिर्फ अरीबा ही समझ सकती थी। वो उसे देखता रहा, जैसे पूछ रहा हो, अरीबा, तुम आ गई हो? खाला साजिदा और अम्मी एक तरफ बैठकर घर बस्ती की बातें करने लगे। देखो ना ताहिरा, ये लड़का पढ़ाई में इतना मशगूल है कि अपना ख्याल ही नहीं रख पाता। लेकिन अरीबा और आलियान का अपना ही जहान था। वो दोनों खामोश थे, लेकिन उनकी खामोशी जिंदगी से भी ज्यादा जोर से बातें कर रही थी। अरीबा ने एक कुर्सी उठाई और आलियान के पलंग से थोड़ी दूर बैठ गई। वो कुछ कहना चाहती थी, आप ठीक हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं, लेकिन लफ्ज़ गले में अटक गए। आलियान ने हल्की सी मुस्कुराहट दी, ऐसी मुस्कुराहट जो सिर्फ आंखों तक महदूद थी। उसने अपना हाथ हल्का सा उठाया और अरीबा की तरफ बढ़ाया, जैसे कोई सवाल कर रहा हो। अरीबा, क्या तुम ठीक हो? क्या तुमने मुझे याद किया? अरीबा की आंखों में पानी आ गया। उसने हल्का सा सर हिलाकर जवाब दिया, जैसे कह रही हो, हाँ मैं ठीक हूँ, आप भी जल्दी ठीक हो जाएंगे। वो एक लम्हा था जो सिर्फ उन्हीं का था। अम्मी और खाला साजिदा की बातें बैकग्राउंड का शोर बनकर रह गईं। असल दुनिया तो वो थी जो इन दो दिलों के दरमियान खामोशी से बातें कर रही थी। अरीबा ने महसूस किया कि उसके दिल की हर धड़कन एक नई गहराई लेकर धड़क रही है। वो बुखार सिर्फ आलियान को नहीं, बल्कि उसे भी लग गया था। एक ऐसा बुखार जो आंखों की गर्मी से पहचाना जाता है और दिल की बेचैनी से बढ़ता है। जब वो वहां से उठी तो आलियान की वो आंखें उसके साथ थीं, जो ऐसी गहराइयां खोद गई थीं कि अरीबा समझ नहीं पा रही थी कि अब वो कभी उनसे निकल भी पाएगी या नहीं। बीमारी का ये बहाना उनकी जिंदगी का सबसे हकीकी लम्हा बन गया। खाला साजिदा और अम्मी दोनों चाय बनाने किचन में चली गई।
اپنی باتوں میں اتنی کھوئی ہوئی کہ انہیں خبر تک نہیں تھی کہ وہ کس آگ کو پانی دینے جا رہی ہیں۔ کمرہ خاموش تھا، صرف آلیان کی سانسوں اور اریبا کے دل کی دھڑکنوں کی آواز تھی جو ہوا میں گونج رہی تھی۔ اریبا آلیان کے پلنگ کے قریب جا بیٹھی، اس کی نظریں اس کے چہرے سے نہیں ہٹ رہی تھی۔ وہ اتنا کمزور، اتنا بے بس لگ رہا تھا۔ اریبا نے اپنا ہاتھ آہستہ سے آگے بڑھایا، اس کے پسینے سے تر ماتھے کو چھونے کے لیے، مگر پھر جھجک کر واپس کھینچ لیا۔ شرم آ رہی تھی، ڈر لگ رہا تھا۔ تبھی اچانک آلیان کی آنکھیں کھل گئیں۔ اریبا کی سانسیں رک سی گئیں، وہ آنکھیں سیدھی اسی کی طرف تھیں۔ بخار کی گرمی کے باوجود بھی ان میں ایک ایسی طاقت تھی جو اریبا کو بے حس کر رہی تھی۔ وہ آنکھیں نہ تو نیند سے بھری تھیں نہ بیماری سے، وہ تو صرف دیکھ رہی تھیں، پڑھ رہی تھیں۔ اریبا، اس نے آہستہ سے کہا۔ اس کی آواز بھاری اور خراش والی تھی مگر صاف۔ آپ نیند سے اٹھ گئے؟ اریبا نے پوچھا۔ اس کی اپنی آواز لرز رہی تھی۔ آلیان نے ہلکی سی مسکراہٹ دی۔ اریبا، میں تو پہلے سے ہی جاگ رہا تھا، بس تمہیں دیکھ رہا تھا۔ اریبا کا چہرہ گلابی ہو گیا، اس نے اپنی نظریں جھکا لیں۔ اریبا، تم سمجھتی ہو مجھے بخار ہے؟ آلیان نے آہستہ سے کہا، ہر لفظ کو وزن دیتے ہوئے۔ اریبا نے نظریں اٹھا کر دیکھا۔ آلیان کی آنکھوں میں وہی گہرائی واپس آ چکی تھی جو پہلی ملاقات میں تھی، مگر آج اس میں ایک اور گہرائی تھی، ایک ایسی آگ تھی جو اندر ہی اندر جلتی تھی۔ یہ تو تمہاری محبت کا بخار ہے اریبا۔ وہ لفظ محبت جس نے اریبا کے دل کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس کا دل زور سے دھڑکنے لگا، ایسا لگا جیسے اب وہ اس کے سینے سے باہر نکل آئے گا۔ اس کے ہاتھ تھرتھلانے لگے، اس کی سانسیں پھولنے لگی۔ وہ کچھ کہہ نہیں پا رہی تھی، وہ تو بس دیکھتی ہی رہ گئی، اس کی آنکھوں کی اس گہرائی میں کھو کر جہاں اب وہ راز کھل چکا تھا۔ اس نے آخری دم تک کوشش کی کہ کچھ کہے لیکن اس کے ہونٹ لرز رہے تھے۔ آلیان نے اپنا ہاتھ آہستہ سے اٹھایا اور اریبا کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس کے ہاتھ کی گرمی جو بخار کی تھی یا محبت کی، اریبا کے جسم میں سرایت کر گئی۔ اریبا، مت ڈرو، آلیان نے کہا۔ اس کی آنکھوں میں وہی نرمی تھی جو چائے گرنے کے بعد تھی۔ میں ہمیشہ سے محسوس کرتا تھا، بس کہنے کی ہمت نہیں تھی۔ اریبا نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں محسوس کیا۔ وہ ہاتھ اتنا گرم، اتنا محفوظ تھا۔ اس کے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے، لیکن وہ آنسو غم کے نہیں، خوشی کے تھے۔ وہ سوچتی تھی کہ کیا یہ سچ ہے؟ کیا وہ خواب تو نہیں دیکھ رہی؟ لیکن آلیان کی آنکھوں کی حقیقت، اس کے ہاتھ کی گرمی اور اس کے دل کی دھڑکن، یہ سب کچھ سچ تھا۔ آخر کار وہ لفظ جو اس کے دل میں چھپا تھا، اس کے ہونٹوں تک آ گیا۔ میں بھی آپ کو بہت چاہتی ہوں، اس نے آہستہ سے کہا۔ آپ کو بہت چاہتی ہوں۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے رہ گئے، جیسے دنیا میں صرف وہی دو ہوں۔ وہ ایک لمحے کے لیے ایسے ہی بیٹھے رہے، ہاتھوں میں ہاتھ لیے، آنکھوں میں آنکھیں ڈالے، ایک نئے رشتے کی ابتدا کا اظہار کرتے ہوئے۔ لیکن کیا انہیں پتا تھا کہ اظہار کے بعد جو آتا ہے وہ فیصلے کا بوجھ ہوتا ہے، اور یہ فیصلہ کوئی آسان نہیں تھا۔ اظہار کے بعد کا دن ایسا تھا جیسے کسی نئی دنیا کی صبح ہو۔ اریبا کے لیے ہر چیز بدل چکی تھی۔ سورج کی کرنیں زیادہ روشن، پھولوں کے خوشبو زیادہ تیز، اور زندگی ایک نئے رنگ میں نہائی ہوئی تھی۔ آلیان کا آنا اب ایک نئے انتظار کا باعث تھا، ایک ایسی خوشی جو دل کو تھمنے نہیں دیتی تھی۔ ایک ہفتے بعد آلیان واپس آ گیا۔ اس کی طبیعت بالکل ٹھیک تھی، بخار کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ اس کے گالوں پر وہ لالی واپس آ چکی تھی اور وہ پہلے جیسا تیز و تند تھا۔ جب وہ آیا تو پہلے جیسے ٹیبل پر نہیں بلکہ اریبا کے قریب آ کر بیٹھا۔ ان کی آنکھوں نے وہ باتیں کی جنہیں الفاظ کا لباس پہنانے کی ضرورت نہیں تھی۔ پڑھائی کے درمیان ان کے ہاتھ اکثر ملتے، ہلکی ہلکی مسکراہٹوں کا تبادلہ ہوتا، اور ایسے لمحے جن میں وقت تھم سا جاتا۔ ایک دن آلیان نے کہا، اریبا، تم اتنی خوبصورت ہو کہ میں آپ کے چہرے سے نظریں ہٹانے سے بھی ہٹا نہیں پا رہا ہوں، اور اریبا کا دل ایک نئی رفتار سے دھڑکنے لگا۔ لیکن اس خوشی کے ساتھ ہی ایک سایہ بھی تھا جو اس کا پیچھا کر رہا تھا۔
رات کو جب وہ اکیلی ہوتی تو سوالوں کے بھنور اسے گھیر لیتے۔ کیا یہ پیار ہے یا صرف ایک ایسا لگاؤ ہے جو اس کی خوبصورتی، اس کا محبت بھرا انداز، اس کی توجہ کا نتیجہ ہے؟ وہ ایک ایسی دنیا میں رہ رہی تھی جہاں ہر چیز اصلی لگتی، لیکن کیا وہ اصلی تھی؟ ایک دن ٹیوشن کے بعد جب آلیان چلا گیا تو اریبہ نے آئینے میں خود کو دیکھا۔ کیا وہ مجھے سچ میں پسند کرتا ہے یا میں صرف ایک ایسی لڑکی ہوں جو اسے آسانی سے ہاتھ لگ گئی؟ اس نے اپنے آپ سے پوچھا۔ اس کے ذہن میں وہ بات آئی جو اس کی دوست ندا نے کہی تھی، اریبہ، تمہاری زندگی میں یہ پہلی دفعہ ہوا ہے، تم سمجھ نہیں پا رہی کہ یہ کیا ہے۔ اگر کسی نے دیکھ لیا، اگر امی کو پتہ چل گیا، اگر یہ سب خواب ہیں اور کوئی حقیقت نہیں؟ ان خیالات نے اس کی خوشی کو پل بھر میں دھندلا کر دیا۔ آلیان بھی بدل گیا تھا۔ کبھی کبھار وہ اتنا گمسا ہو جاتا کہ اریبہ اسے پہچان نہیں پاتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں کوئی اور ہی دنیا بسی رہتی، کوئی ایسی بات جو وہ کہنا چاہتا تھا مگر کہہ نہیں پاتا تھا۔ کبھی وہ اتنا قریب آ جاتا کہ اریبہ گھبرا جاتی، اور کبھی اتنا دور کہ اسے لگتا تھا کہ وہ اسے کھو دے گی۔ ایک شام جب وہ باہر باغ میں بیٹھے تھے تو آلیان نے کہا، تمہاری آنکھوں میں ایک عجیب سی معصومیت ہے اریبہ، میں چاہتا ہوں کہ وہ ہمیشہ یوں ہی رہے۔ اریبہ نے کچھ کہا نہیں۔ اس کے دل نے ایک عجیب سا درد محسوس کیا۔ کیا وہ اتنی معصوم تھی؟ کیا اسی لیے وہ اسے پسند کرتا تھا؟ اگر وہ بدل گئی تو کیا وہ اسے پھر بھی پسند کرے گا؟ وہ دونوں ایک ایسی سرحد پر کھڑے تھے جہاں سے آگے کا راستہ دھندلا تھا۔ ان کا رشتہ ایک ایسی نئی کلی کی طرح تھا جو کھلنے سے ڈر رہی تھی، شاید موسم کی تبدیلی سے، شاید اپنی ہی خوبصورتی سے۔ اریبہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ یہ جو گہرا درد بھرا احساس ہے یہ پیار ہے یا صرف ایک ایسا لگاؤ ہے جو وقت کے ساتھ کھو جائے گا، اور اسی الجھن میں دونوں کے دلوں کا فاصلہ بڑھا دیا تھا، ایک ایسی دوری جو قربت میں بھی محسوس ہوتی تھی۔ کیا یہ نیا سفر انہیں خوشیاں دے گا یا پھر ایک ایسے دردناک انجام کی طرف لے جائے گا جس کا کوئی علاج نہیں؟ اسکول کی لائبریری کی خاموشی میں بھی اریبہ کا دل شور مچا رہا تھا۔ وہ اپنی سب سے اچھی دوست ندا کے سامنے بیٹھی تھی، کتابوں کے پہروں کے پیچھے چھپ کر اپنے راز کو آواز دے رہی تھی۔ جملوں کا دریا بہتا گیا، ہر لفظ کے ساتھ اس کا بوجھ ہلکا ہوتا گیا۔ پہلی ملاقات سے لے کر بجلی کے جانے کے اندھیرے لمحے تک، اور پھر وہ آخری اظہار، سب کچھ اس نے ندا کو سنایا۔ ندا سنتی رہی، اس کی آنکھیں چڑھتی ہوئی اور بھویں تن جاتی گئیں۔ جب اریبہ نے ختم کیا تو وہ گہری سانس لے کر بیٹھی جیسے دوڑ کر آئی ہو۔ ندا، تو کیا کہتی ہو؟ اریبہ نے پوچھا۔ اس کی آنکھیں چمک رہی تھیں، ایک بے چین امید کے ساتھ۔ ندا نے کچھ دیر سوچا، الفاظ چنتے ہوئے بولی، اریبہ، یہ سب بہت اچھا ہے، بہت رومانٹک لگتا ہے، میں جانتی ہوں۔ اس نے آگے بڑھ کر اریبہ کا ہاتھ پکڑا۔ اریبہ، لیکن تم تھوڑی دیر کے لیے اپنے دل کو ایک طرف رکھ کر اپنے دماغ سے سوچو۔ اریبہ کی مسکراہٹ تھوڑی سی مرجھا گئی۔ اریبہ، تم نے اسے کبھی اپنے گھر سے باہر دیکھا ہے؟ تمہیں اس کے دوست، اس کی زندگی، اس کے مقصد کے بارے میں کچھ معلوم ہے کیا؟ ندا نے پوچھا، اس کی آواز میں دوستی کا درد تھا۔ اریبہ، وہ انجینئرنگ کا اسٹوڈنٹ ہے، 2 سال بعد ڈگری لے کے کہیں اور چلا جائے گا۔ تم یہاں میٹرک کی تیاری کر رہی ہو، تمہاری زندگی ابھی شروع بھی نہیں ہوئی۔ اریبہ، ندا کا ہر سوال اریبہ کے دل پر ایک وار کی طرح گرا۔ ان سوالوں کو وہ خود سے کتنی بار پوچھ چکی تھی، مگر ہر بات دل نے دماغ پر بھاری کر دیا تھا۔ لیکن ندا، اس کے جذبات، وہ مجھ سے سچ مچ پیار کرتا ہے، اریبہ نے جھجکتے ہوئے کہا، اپنے آپ کو، اپنے احساس کو بچاتے ہوئے۔ اریبہ، حوصلہ کرو، ندا نے کہا۔ اس کی آواز میں سختی آ گئی۔ پیار؟ تمہیں کیا پتا کہ وہ کیا ہے؟ تمہاری عمر میں ہر لگاؤ پیار لگتا ہے، ہر دیکھ بھال محبت۔ تمہاری زندگی کا سب سے اہم امتحان اب آنے والا ہے۔ کیا تم اپنا مستقبل اس ایک آدمی کے لیے داؤ پر لگانا چاہتی ہو جس کی زندگی کے صرف ایک چھوٹے سے حصے کا ہی تمہیں پتا ہے؟ ندا کی باتوں نے اریبہ کے جذبات پر ٹھنڈی برف سی ڈال دی۔ وہ خاموش ہو گئی۔ اریبہ، ٹھنڈے دماغ سے سوچو، ندا نے نرمی سے کہا۔ کیا تمہاری یہ محبت تمہیں بہتر بنا رہی ہے یا تمہیں تمہارے اصل مقصد سے بھٹکا رہی ہے؟ تم ڈاکٹر بننا چاہتی تھی، یاد ہے نا؟ اریبہ، ڈاکٹر کا خواب، وہ خواب جو کتنا پرانا ہے، جو وہ بچپن سے ہی دیکھتی آ رہی تھی، کیا وہ اس خواب کو ایک ایسے خواب کے لیے قربان کر دے گی جس کا انجام اندھیرا ہو سکتا ہے؟ اریبہ کی آنکھیں بھر آئیں۔ میں اسے چھوڑ نہیں سکتی ندا، میں اسے بہت پیار کرتی ہوں۔ ندا نے اسے گلے لگا لیا۔
अरीबा, मैं नहीं कह रही कि उसे छोड़ दो। मैं तो सिर्फ इतना कह रही हूं कि अपने आप को पहचानो, अपने लिए सोचो। अगर वो तुमसे सचमुच प्यार करता है तो वो तुम्हारे मुस्तकबिल के लिए भी सोचेगा, तुम्हारी तैयारी में रुकावट नहीं बनेगा। स्कूल की लाइब्रेरी की घंटी बजी और दोनों लड़कियों ने उठना था। अरीबा ने अपनी किताबें उठाईं जो अब उसे पहले से ज़्यादा भारी लग रही थी। निदा का मशवरा उसके जहन के हर कोने में गूंज रहा था। ठंडा दिमाग, मुस्तकबिल, इम्तिहान। उस रात अरीबा ने अपनी किताब खोली, लेकिन लफ्ज़ दिखने के बजाय निदा के अल्फाज उसके सामने तैर रहे थे। क्या वो सचमुच अंधी हो चुकी थी? क्या ये मोहब्बत थी या सिर्फ एक झूठा सहारा? और क्या वो अपने ख्वाबों को इस झूठी मोहब्बत के आगे कुर्बान करने को तैयार थी? उसके दिल ने एक अजीब सा दर्द महसूस किया। एक तरफ उसकी मोहब्बत थी जो उसे एक नई दुनिया दिखा रही थी, और दूसरी तरफ हकीकत थी जो उसे एक ऐसी राह पर ले जा रही थी जहां सिर्फ अकेलापन था। वो किस राह को चुने? दिल की राह को जो खुशगवार थी लेकिन अंजाम अनजाना, या दिमाग की राह को जो कांटों भरी थी मगर अनजान नहीं? फैसला करना मुश्किल था, लेकिन अब वो जानती थी कि हर लम्हे के साथ वो एक राह को चुन रही है। लेकिन कुछ तो था, कुछ ऐसा जो बिल्कुल ठीक नहीं था। जब अगले दिन अरीबा ने उसे आते देखा तो उसके दिल ने एक अजीब सा दर्द महसूस किया। पहले की तरह वो उसे देखकर इतनी खुश नहीं हुई। निदा के अल्फाज उसके कानों में गूंज रहे थे जैसे कोई सीटी बजा रहा हो। अस्सलामु अलैकुम अरीबा, आलियान ने कहा। उसका लहजा वही था, लेकिन उसकी आंखों में कोई जान नहीं थी। वो आंखें जो पहले इतनी गहरी और बातचीत करती थी आज बिल्कुल खाली लग रही थीं। वालेकुम अस्सलाम, अरीबा ने झुकी हुई आंखों से जवाब दिया। ट्यूशन शुरू हुई। आलियान ने पढ़ाना शुरू किया, लेकिन उसका दिल उस काम में नहीं था। वो अक्सर खामोश रहता या फिर अचानक से कोई ऐसी बात कह देता जिसका कोई मतलब नहीं था। कुछ हफ्ते ऐसे ही गुजर गए। उसने एक दिन अचानक पूछा, अरीबा, तुम्हें कभी ऐसा लगा है कि इंसान अपने आप को दूसरों से छुपा कर रखता है? अरीबा ने हैरत से उसे देखा। क्यों ऐसा कह रहे हैं? आलियान ने मुस्कुराने की कोशिश की, लेकिन वो मुस्कुराहट उसके होंठों तक भी नहीं पहुंची। कुछ नहीं, बस सोच रहा था। उसका लहजा बदल गया था, कभी बहुत नरम हो जाता तो कभी इतना सख्त कि अरीबा घबरा जाती। एक दिन वो उसे देखकर मुस्कुरा रहा होता तो अगले ही दिन वो इतना मगरूर होता कि जैसे अरीबा की कोई हैसियत न हो उसके सामने। अरीबा ने महसूस किया कि वो कुछ प्लान कर रहा है। उसकी आंखों में वो गहराई वापस आ गई थी, लेकिन अब वो कोई और ही कहानी कह रही थी, कोई ऐसी कहानी जिसका वो हिस्सा नहीं थी। एक शाम जब ट्यूशन खत्म हुई तो आलियान ने कहा, अरीबा, मैं तुम्हें कल कहीं लेकर जाना चाहता हूँ। अरीबा का दिल धड़क गया। कहाँ? एक खास जगह, उसने कहा। उसकी आंखें चमक उठीं। वहां जाकर तुम्हें सब कुछ पता चल जाएगा कि मैं क्यों कह रहा था कि इंसान अपने आप को दूसरों से छुपा कर रखता है। उस लम्हे अरीबा ने उसकी आंखों में वही चमक देखी जो पहले थी, लेकिन अब वो चमक उसे डरा रही थी। क्या वो सचमुच उसे किसी खास जगह लेके जाना चाहता था या कोई और प्लान था? लेकिन क्यों? अरीबा ने पूछा। उसका दिल तेज तेज धड़क रहा था। आलियान ने उसे देखा। उसकी निगाहें इतनी गहराई से झांक रही थी जैसे वो उसके अंदर तक देखना चाहता हो। क्योंकि मैं चाहता हूं कि तुम मेरी जिंदगी का असल राज जान लो। उस रात अरीबा सो नहीं पाई। उसके जहन में आलियान की बदली हुई सूरत थी, उसकी आंखों में छुपी कहानी और उसका वो अजीब सा लहजा। वो समझ नहीं पा रही थी कि आखिर हुआ क्या है। क्या उसकी तबीयत ठीक होने के बाद उसके अंदर कोई और ही जन्म लेकर आया है, या वो किसी ऐसे फैसले की तरफ बढ़ रहा है जो दोनों की जिंदगी हिलाकर रख देगा। सुबह तक उसके दिल ने एक अजीब सा दर्द महसूस किया। वो जानती थी कि कुछ तो होने वाला है, कुछ ऐसा जो उसे हमेशा के लिए बदल देगा, और वो उस अनजान सफ़र के लिए तैयार थी, लेकिन डर भी रही थी। इतना डर रही थी जैसे कभी नहीं डरी थी। आलियान का वादा था कि वो उसे एक खास जगह लेकर जाएगा, लेकिन अगले दिन वो आया ही नहीं। उसने फ़ोन किया, आवाज़ में थकान के साथ एक अजीब सी बेरुखी थी। अरीबा, आज मैं नहीं आ सकता, कुछ काम आ गया है, कल ज़रूर आऊँगा। अरीबा ने कहा, कोई बात नहीं, लेकिन उसके दिल ने एक अजीब सा दर्द महसूस किया। कौन सा काम इतना अचानक आ गया था? क्या वो ठीक था? दोपहर तक उसका दिल बेचैन था। वो अपने कमरे में बैठी किताबों को देखती रही, लेकिन उसका जहन कहीं और था। आलियान की याद आती तो वो मुस्कुरा उठती, लेकिन फिर निदा के अल्फाज याद आकर उसे सताते। अचानक उसकी नज़र आलियान की कुर्सी पर पड़ी। वो अपना मोबाइल वहां भूल गया था। उसका मोबाइल फ़ोन कुर्सी के नीचे गिरा हुआ था, शायद उसकी पॉकेट से निकल गया होगा। अरीबा ने उठकर फ़ोन उठाया। उसने सोचा कि उसे टेबल पर रख देती हूँ ताकि आलियान को ढूंढना न पड़े। फ़ोन उठाते ही स्क्रीन चमक उठी। एक नोटिफिकेशन था। सनिया, कल मिलने का वादा याद है? मैं इंतज़ार करूंगी।
अरीबा की सांसें थम गई। सनिया? कौन सनिया? उसका हाथ लरजने लगा। उसने सोचा नहीं कोई रिश्तेदार होगी, कोई बहन या कजिन, लेकिन दिल को तसल्ली नहीं हुई। फिर दूसरा मैसेज आया। सनिया, तुम्हारी वो छोटी सी स्टूडेंट कैसी चल रही है? सब प्लान के मुताबिक तो चल रहा है ना? अरीबा का दिल जोर से धड़क उठा। छोटी सी स्टूडेंट? क्या वो उसकी बात कर रही थी? प्लान? उसके हाथ इतने जोर से लरज रहे थे कि फ़ोन गिरते गिरते बचा। उसने बेइरादा स्क्रीन को छू लिया। फ़ोन अनलॉक नहीं हुआ, लेकिन नोटिफिकेशन बार में 3 मैसेज नज़र आ गए। पहला मैसेज, सनिया, तुम्हें उसके बारे में इतना सोचने की क्या ज़रूरत है? ये एक लड़की नहीं बल्कि तुम्हारा इंतकाम है। दूसरा, तुम्हारा इंतकाम पूरा हो रहा है ना? तीसरा, सनिया, जब तुम उसके गरूर को तोड़ दोगे तब जाके मज़ा आएगा। अरीबा ने फ़ोन टेबल पर रख दिया, जैसे वो कोई आग का अंगारा हो। उसका जिस्म फीका पड़ गया था, जैसे उसकी सांसें रुक गई हों, और कानों में एक बेआवाज़ शोर भर गया। वो सांस नहीं ले पा रही थी। इंतकाम? प्लान? गरूर को तोड़ दो? हर लफ्ज़ एक जहरीला सांप बनकर उसके दिल को डस रहा था। क्या था? आलियान का साथ, उसकी बातें, उसकी मोहब्बत, क्या ये सब एक प्लान था, एक इंतकाम? उसके जहन की दुनिया बिखर कर रह गई थी। वो कुर्सी पर गिरते गिरते बची। आंखों से आंसुओं की नदी बह निकली। उसने अपने आप को संभालने की कोशिश की, लेकिन वो टूट चुकी थी। ये सच नहीं हो सकता, लेकिन अल्फाज की ताकत भी कमज़ोर पड़ गई थी। ये कोई गलतफहमी है, लेकिन मैसेज साफ थे। छोटी सी स्टूडेंट, प्लान, इंतकाम। उसने सोचा कि फ़ोन उठाकर और मैसेज पढ़े, लेकिन उसकी हिम्मत नहीं हुई। वो नहीं चाहती थी कि और दर्द सहना पड़े। उस रात अरीबा ने आंख भर कर देखा। हर खुशी भरा लम्हा, हर प्यार भरी बात अब एक दर्दनाक धोखा लग रही थी। क्या आलियान ने सचमुच उसे बेवकूफ़ बनाया था? और क्यों? मुझसे क्या बदला लेना चाहता था? सुबह तक उसकी आंखें सुर्ख थीं और दिल टूटा हुआ। वो एक ऐसी हकीकत से रूबरू हो चुकी थी जिसे समझना उसके लिए नामुमकिन था, और अब वो इंतज़ार कर रही थी कि आलियान आए और उसे जवाब दे। लेकिन क्या वो सच सुनने के लिए तैयार थी? आलियान अगले दिन आया। उसके चेहरे पर एक अजीब सुकून था, जैसे कोई फैसला हो चुका हो। उसने मोबाइल लिया। उसकी नज़र अरीबा पर पड़ी, लेकिन वो कुछ ना बोला। अरीबा की तरफ से भी खामोशी थी। उसकी आंखें सुर्ख थीं, रात भर के आंसुओं का सबूत। आलियान ने आखिरी किताब बंद करते हुए कहा, उसका लहजा गहरा और मुश्किल से समझा जाने वाला। अरीबा, आज मैं तुम्हें वो खास जगह लेकर जाना चाहता हूँ। अरीबा का दिल एक भारी धड़कन से धड़का। उसके जहन में सानिया के मैसेज दौड़ गए। सब प्लान के मुताबिक तो चल रहा है ना? उसने अपना गला निगला। क्या वो जाए? क्या वो उस राज को फेस करे जो उसके दिल पर भारी बोझ बनकर बैठा था? अरीबा, कहाँ? उसकी आवाज़ लर्जी हुई थी। तुम्हें देखना होगा, उसने कहा। उसकी निगाहें गहरी और पेशगोई से भरी हुई। वो जगह सब कुछ बदल देगी। अरीबा ने हाँ कर दी, डर के मारे नहीं, बल्कि अपने आप से एक सवाल के जवाब की तलाश में। वो जानना चाहती थी कि आखिर सच क्या था। वो उसकी कार में बैठी। सफ़र पूरा तरह खामोश था। हर ट्रैफिक लाइट, हर मोड़ अरीबा के लिए एक नई बेचैनी लेकर आता। आलियान भी खामोश था। उसकी उंगलियां स्टीयरिंग व्हील पर बेसब्री से थरथरा रही थीं। आखिर वो शहर के किनारे एक पुराने किसी ज़माने का कारखाना या फैक्ट्री जैसे खंडहर पर रुके। जगह वीरान और डरावनी थी। हवा में जंग और मट्टी की बू थी। यहाँ? अरीबा ने पूछा। उसकी आवाज़ अंधेरे में गूंज गई। यहाँ, आलियान ने कहा कार से उतरते हुए। यही वो जगह है जहाँ तुम्हें सब कुछ समझ आ जाएगा। अंदर का मंजर और भी डरावना था। टूटी हुई खिड़कियां, जंग लगी मशीनें और हर तरफ मकड़ियों ने अपने जाले बिछाए हुए थे। ऊपर छत के गिरने से आसमान नजर आ रहा था। क्यों? अरीबा ने पूछा, अपनी आवाज़ को सहमी हुई महसूस करते हुए। ये जगह खास क्यों है? आलियान ने उसे देखा। उसकी आंखें अजीब चमक से भरी हुई थीं। क्योंकि यही वो जगह है जहां तुम्हारे वालिद ने मेरे वालिद को तबाह कर दिया था। अरीबा की सांसें रुक सी गईं। क्या क्या कह रहे हैं आप? फैक्ट्री मेरे बाप की थी, आलियान ने कहा। उसकी आवाज़ में दर्द और गुस्सा मिल गया था। चंद साल पहले तुम्हारे अब्बा ने एक नकली टेंडर के जरिए उन्हें बर्बाद कर दिया था। उनका सारा बिजनेस, इज्जत, सब कुछ छीन लिया। मेरे बाप ने खुदकुशी कर ली। अरीबा ने अपने हाथों से मुंह ढांप लिया। ये वो राज था? ये वो इंतकाम था? अरीबा, मैं तुम्हारे घर इसीलिए आया था, आलियान ने आगे कहा। उसकी आवाज़ अब बिल्कुल सख्त हो चुकी थी। मैंने सोचा उसकी बेटी की इज्जत खाक में मिलाकर उसे वो दर्द महसूस करवाऊंगा जो तुम्हारे अब्बा ने मेरे घर को दिया था। अरीबा ने अपने आप को संभाले रखा। उसकी आंखें आंसुओं से धुंधला गई थीं। तो वो सब कुछ झूठ था? हर बात, हर एहसास? आलियान ने कुछ पल के लिए अपनी निगाहें झुका ली, फिर उसे देखा।
हाँ, सब कुछ। तुम्हारे साथ बिताए हर लम्हे का एक ही मकसद था, तुम्हें इतना गिरा देना कि तुम कभी उठ न सको। अरीबा की दुनिया उसके आसपास बिखर गई। उसके पाँव के नीचे जमीन खिसक गई। वो एक टूटी हुई मशीन के हिस्से के सहारे गिर गई। सांसें उसके जिस्म से निकल सी गई थीं। ये वो खास जगह थी। ये वो आखिरी मकाम था जहाँ उसकी मोहब्बत, उसके ख्वाब, उसकी जिंदगी का कत्ल हुआ था। और उस लम्हे उसकी आंखों के सामने आलियान के सूरब वो जल्लाद बनकर रह गई थी, जिसने न सिर्फ उसका दिल तोड़ा बल्कि उसकी दुनिया ही उजाड़ दी थी। घर का रास्ता अरीबा को ऐसा लगा जैसे वो किसी और ही दुनिया से गुजर रही हो। शहर की आवाज़ें, रंग, रोशनी सब बेमानी लग रहे थे। आलियान के अल्फाज उसके कानों में गूंज रहे थे, एक जहरीला मंतर बनकर जो उसकी हर याद, हर ख्वाब को जहर डाले जा रहा था। तुम्हारी मोहब्बत ही तो मेरा हकीकी मकसद थी। घर पहुंचते ही उसने अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर लिया। खामोशी उस पर छा गई, लेकिन अंदर तो एक तूफान था। वो अपनी किताबों के बीच उसी कुर्सी पर बैठ गई जहां वो हर रोज़ आलियान का इंतज़ार करती थी। उसने अपने हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया, लेकिन आंसू रुक नहीं रहे थे। वो चीखना चाहती थी, रोना चाहती थी, लेकिन आवाज़ गले में घुट कर अटक जाती थी। उसके ख्वाब, डॉक्टर बनने के ख्वाब, एक खूबसूरत जिंदगी के ख्वाब, सब उसी फैक्ट्री की तरह वीरान और खंडहर होकर रह गए थे। और उसकी मोहब्बत, वो तो एक खून की लकीर बनकर रह गई थी, जिसके हर कतरे पर धोखा लिखा हुआ था। उसने अपने आप से सवाल किए, क्या मैं इतनी बेवकूफ़ हूँ? क्या मैं इतनी आसान शिकार थी? हर जवाब उसके जख्म पर नमक छिड़क रहा था। अम्मी ने दरवाज़ा खटखटाया। अरीबा बेटा, ठीक हो तुम? आलियान ने कुछ कहा क्या? वो इतना उदास क्यों है? अरीबा ने आवाज़ दबाकर कहा, कुछ नहीं अम्मी, बस थक गई हूँ। लेकिन अम्मी की फिक्र का कोई जवाब उसके पास नहीं था। वो अकेली थी, बिल्कुल अकेली, अपने ही धोखे की सज़ा भुगत रही थी। रात भर वो जागती रही। आंखों के सामने हर वो लम्हा घूम रहा था जिसने उसने आलियान के साथ बिताया था। पहली मुलाकात का शर्माना, चाय गिरने का एक्सीडेंट, बिजली के जाने का अंधेरा, बुखार के दरमियान इजहार। हर एक याद अब एक जख्म थी। हर मुस्कुराहट एक झूठ, हर एहसास एक धोखा। सुबह आई तो आंखें सूजी हुई थी और चेहरा जर्द, लेकिन अंदर कुछ बदल गया था। आंसू सूख चुके थे। दर्द अब एक बेजान चीज बनकर रह गया था, जो उसके अंदर बसेरा कर चुका था। उसने उठकर आईने में अपना चेहरा देखा। वो आंखें जो कल तक चमकती थीं, अब बेनूर थीं। वो मुस्कुराहट जो हमेशा उसके चेहरे पर झलकती रहती थी, गायब थी। लेकिन उसके इरादों में एक सख्ती भी थी, एक ऐसी मजबूती जो टूटने के बाद ही पैदा होती है। उसने फैसला कर लिया, वो नहीं टूटेगी। उसने अपनी मेज पर पड़ी किताबें उठाईं। मैट्रिक का इम्तिहान अब भी बाकी था। आलियान ने उसका दिल तोड़ा था, उसकी इज्जत को मट्टी में मिलाया था, लेकिन उसकी अक्ल, उसकी मेहनत को वो छीन नहीं सकता था। उसने पहला सफ़ा खोला। लफ्ज़ अब भी ओझल से थे, लेकिन आज उसने उन्हें पढ़ने की कोशिश की। उसने अपनी आंखों को पलकों से पोंछा और पढ़ना शुरू कर दिया। हर दर्दनाक याद एक मोटिवेशन बन गई, हर धोखे का जख्म उसकी हिम्मत का सामान। वो सोचते, मैं सिर्फ एक लड़की नहीं हूं जिसे धोखा दे दिया गया है, मैं अरीबा हूं और मैं अपनी जिंदगी खुद बनाऊंगी। उसने अपने आप से वादा किया कि वो कभी किसी पर इतना भरोसा नहीं करेगी कि खुद को भूल जाए, कभी किसी को इतनी जगह नहीं देगी कि वो उसकी पहचान बन जाए। अम्मी ने देखा कि वो फिर से किताबों में डूब गई है। उन्होंने मुस्कुराकर सोचा, शायद सब ठीक है। लेकिन वो नहीं जानती थीं कि उनकी बेटी का बचपना उसी कमरे में दम तोड़कर मर चुका था। जो लड़की बाहर निकलेगी वो एक नई अरीबा होगी, जो टूट के जुड़ गई है और अब मजबूत है। उसने अपना दिल टूटता देखा था, लेकिन अब वो उसे संभालना सीख रही थी, और ये सबक वो हमेशा याद रखेगी। इम्तिहान का हॉल खामोशी से भरा हुआ था, लेकिन अरीबा के अंदर एक अजीब सुकून था। जो डर कभी उसका पीछा नहीं छोड़ता था, आज उसने उसे अपनी मुट्ठी में कैद कर लिया था। जब क्वेश्चन पेपर उसके हाथ में आया, तो उसने उसे ऐसे देखा जैसे वो कोई पुराना दोस्त हो। हर सवाल पर उसकी नज़र पड़ी और उसके जहन ने जवाब ऐसे दिए जैसे वो हमेशा से वहाँ मौजूद थे। हर पेपर के बाद वो किसी जीत का एहसास लेकर घर आती। अम्मी का चेहरा खुशी से चमक उठा। अरीबा, कैसा रहा बेटी? अच्छा हुआ अम्मी। अरीबा मुस्कुरा दी, और ये मुस्कुराहट सच थी।
یہ اس کی اپنی محنت کی جیت تھی، کسی اور کی دی ہوئی ہمت کی نہیں۔ آخر کار رزلٹ کا دن آ گیا۔ اریبہ کے نام کے آگے جو مارکس تھے وہ نہ صرف اس کی محنت کا نتیجہ تھے بلکہ اس کی مضبوطی کا بھی ثبوت تھے۔ فرسٹ ڈویژن، ڈاکٹر بننے کا پہلا قدم۔ اس نے اپنی آنکھوں سے آنسو پونچھ کر امی کو گلے سے لگایا۔ وہ جیت چکی تھی، نہ صرف امتحان بلکہ اپنے آپ پر بھی۔ اسی دن ایک عجیب ملاقات ہوئی۔ مارکیٹ سے واپس آتے ہوئے اس کی نظر ایک جانے پہچانے چہرے پر پڑی، آلیان۔ وہ دور کھڑا تھا، اس کی صورت پہلے سے زیادہ گہرائیوں سے بھری ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں وہ چمک نہیں تھی، نہ ہی وہ مسکراہٹ، صرف ایک خالی پن تھا۔ جب اس کی نظر اریبہ سے ملی تو وہ ہچکچا، پھر دھیرے سے اس کی طرف بڑھا۔ اریبہ کا دل ایک تیز دھڑکن سے دھڑکا، لیکن وہ تھم گیا۔ وہ وہیں کھڑی رہی، مضبوطی سے۔ اریبہ، اس نے آہستہ سے کہا، اس کی آواز پہلے جیسی کانفیڈنٹ نہیں تھی۔ میں تمہارا رزلٹ دیکھا ہے، بہت اچھے نمبر لیے ہیں تم نے، مبارک ہو۔ شکریہ، اریبہ نے کہا۔ اس کی آواز میں نہ غصہ تھا نہ درد، صرف سکون تھا۔ ایک لمحہ خاموشی رہی، پھر آلیان نے کہا، اریبہ، میں کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ میں اپنی غلطی تسلیم کرتا ہوں۔ اس نے اپنی نظر جھکا لی۔ اریبہ، وہ سب جو میں نے کیا بہت غلط تھا۔ میں ایک جاہلانہ سوچ کا شکار ہو گیا تھا۔ اریبہ نے آنکھیں اٹھا کر دیکھا، ان میں عجیب الجھن تھی۔ لیکن اب دیر ہو چکی ہے نا؟ اریبہ نے اسے دیکھا۔ ایک وقت تھا جب یہ آنکھیں دیکھ کر اس کا دل دھڑک اٹھتا تھا۔ آج وہ بالکل سکون سے تھی۔ ہاں، اس نے کہا، آواز میں کوئی رنج نہیں۔ دیر ہو چکی ہے۔ آلیان نے سر ہلا کر مسکرانے کی کوشش کی، لیکن وہ مسکراہٹ ٹوٹ گئی۔ اریبہ، میں جانتا ہوں، کوئی معافی، کوئی لفظ اس زخم کو بھر نہیں سکتا۔ اس نے پیچھے مڑنے کا رخ کیا۔ اللہ تمہیں خوش رکھے اریبہ، تم ہمیشہ سے اس کے لائق تھی۔ اور وہ چلا گیا، کسی پوری داستان کا آخری لفظ بن کر۔ اریبہ نے اسے جاتے دیکھا۔ کوئی غصہ نہیں، کوئی افسوس نہیں۔ وہ اندر سے صاف محسوس کر رہی تھی، جیسے کسی بوجھ سے آزادی مل گئی ہو۔ گھر پہنچ کر اس نے اپنا سامان پیک کرنا شروع کر دیا۔ اگلے ہفتے دوسرے شہر میں کالج شروع ہونے والا تھا۔ نیا گھر، نئے لوگ، نئی زندگی۔ امی نے دروازے پر کھڑے ہو کر دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں ایک درد تھا، لیکن فخر بھی۔ اریبہ بیٹا، تم اتنی بدل گئی ہو، اتنی مضبوط۔ اریبہ نے مسکرا کر دیکھا۔ زندگی صرف دکھ ہی نہیں دیتی امی، وہ ہمت بھی دیتی ہے، اور میں نے وہ ہمت سیکھ لی ہے۔ اس نے اپنا سوٹ کیس بند کیا۔ اندر کپڑوں کے ساتھ اس کی امیدیں، اس کے نئے خواب، اور وہ آگ بھی تھی جو اسے آگے بڑھنے پر مجبور کرتی تھی۔ جب وہ گھر سے نکل کر کالج جانے والی ٹرین میں بیٹھی تھی تو اس نے کھڑکی سے باہر دیکھا۔ وہ نئے شہر کی طرف جانے والی ٹرین اسے نئی زندگی کی طرف لے جا رہی تھی۔ وہ اپنے نئے سفر کا آغاز کر رہی تھی، نہ صرف درد بلکہ جینے کی چاہت، سیکھنے کی امید اور خود پر بھروسے کے ساتھ۔ اور اس بار وہ جانتی تھی کہ یہ سفر اس کا اپنا تھا۔ کوئی اس کا رہنما نہیں تھا، کوئی اس کا ساتھی نہیں تھا، اور وہ اس کے لیے تیار تھی۔ یوں اختتام ہوتا ہے اریبہ کی دل چھو لینے والی کہانی کا۔ اگر اس کہانی نے آپ کے دل کو چھوا ہو تو اپنے خیالات ضرور کامنٹ میں بتائیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ اگلی کہانی آپ سے مس نہ ہو۔ شکریہ۔